अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपसे एक लफ्ज़ के मानी पूछूंगा। इंग्लिश का लफ्ज़ है इंटरव्यू। इसको उर्दू में क्या कहते हैं? वैसे तो आप सब समझते हैं कि गुफ्तगू, किसी के साथ बातचीत करना, किसी से कुछ उगलवाने की कोशिश करना, किसी के माजी, हाल, मुस्तकबिल, उसके फ़न के हवाले से या उसका जो भी उसका शोबे ज़िंदगी है उसके हवाले से बातचीत करना। इसके लिए एक मुनासिब लफ्ज़ है, वो क्या है? जैसे स्कूल है। अब इसका जो उर्दू में अगर हम इसके तर्जमे की तरफ जाएंगे तो वह मदरसा। इसी तरह से अगर हम बात करेंगे हॉस्पिटल की तो शिफा खाना। ऐसे ही लफ्ज़ है इंटरव्यू। अच्छा, मुझे भी नहीं पता था। आप भी अगर अपना अब दिमाग लड़ाने बैठेंगे, आप सोचने बैठेंगे तो आपको समझ नहीं आएगी। आप कहेंगे यही लफ्ज़ जो मैंने आपसे कहे हैं, आपके जहन में यही सारे लफ्ज़ आएंगे कि भाई हाँ, यही कुछ होता है। इसके अलावा तो हमने कभी ना कहीं पढ़ा, ना किसी से सुना, ना किसी रेडियो टेलीविज़न पे इसके मुतबादिल कोई लफ्ज़ हमारे नॉलेज में है। लेकिन है, मुझे भी नहीं पता था। जैसे कि मैंने कहा, मैं दरअसल एक किताब पढ़ रहा था, मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ की किताब थी। तो उसमें मैं गया, पढ़ रहा था, तो मैं बड़ा हैरान हुआ और मुझे बहुत खुशी हुई कि मैंने ये लफ्ज़ पढ़ा है और मेरे इल्म में इजाफ़ा हुआ। और आज एक नया मुझे पता लगा कि यार, हम सारी ज़िंदगी क्या लफ्ज़ पढ़ते आए और उर्दू से हमारी इतनी दूरी है कि हमें एक आसान से लफ्ज़ के मीनिंग का नहीं पता। कभी इसको इंटरव्यू है तो इसको उर्दू में क्या कहते हैं? तो आज मैं आपको बताता हूँ। इंटरव्यू को उर्दू में कहते हैं मुसाहिबा। ये लफ्ज़ निकला सोहबत से, यानी इकट्ठे बैठना, बातचीत करना। अच्छा, अब ये तो आपको पता लग गया। अब मैं आपसे पूछूंगा कि इंटरव्यू करने वाले को क्या कहते हैं? फिर आप उसमें पड़ गए एक उलझन में। हैं, ये भी कुछ होता है? अरे साहब, होता है। इंटरव्यू करने वाले को कहते हैं मुसाहिबा कार। और अब एक और लफ्ज़ है जिसका इंटरव्यू किया जाए, उसको क्या कहते हैं? अब एक और, यानी ज़ाहिर एक सफ़र है। फिर आप चीज़ों को दूर तक देखते हैं कि भाई हाँ, जिसका इंटरव्यू किया जाता है उसको क्या कहते हैं, जिसका मुसाहिबा किया जाता है उसको क्या कहते हैं? तो जनाब, जिसका इंटरव्यू किया जाता है उसे कहते हैं साहिब मुसाहिबा। तो ये इतनी सी बात। अच्छा, अब बुनियादी तौर पे इन सारी चीज़ों का ताल्लुक़ छोटे छोटे लफ्ज़ होते हैं जो हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में बोलते हैं। और अगर अब हम लफ्ज़ मुसाहिबा इस्तेमाल करना शुरू करेंगे तो लोग हमारे ऊपर एतराज़ करना शुरू कर देंगे कि भाई ये क्या काम शुरू कर दिया कि अच्छा, वैसे भी एक फ़ैशन है लोगों में कि हमें उर्दू नहीं आती। अरे साहब, आपको उर्दू तो क्या, इंग्लिश भी नहीं आती? चलें इंग्लिश ही आती हो। यानी एक अजीब किस्म के हम लोग मलगूबा किस्म की अब सोसाइटी में ज़बान के एतबार से जी रहे हैं, जहाँ लोगों को ना उर्दू आती है ना इंग्लिश आती है, बाकी फ़ारसी, अरबी, ये तो पता नहीं किस ज़माने की बातें हैं। तो अब आप इस्तेमाल नहीं करें, ठीक है, आप इंटरव्यू ही यूज़ करें, इस्तेमाल करें। लेकिन ये एक साहिब इल्म के लिए या ऐसे शख्स के लिए जानना ज़रूरी है, क्योंकि ये वीडियो आम आदमी के लिए तो है नहीं, ना वो इसमें दिलचस्पी लेगा। ये तो उनके लिए है जिनको, जो ज़रा चीज़ों की गहराई में जाते हैं, जो जानना चाहते हैं कि भाई ये चीज़ है तो क्यों है। अब हम आम तौर पे लफ्ज़ बोल देते हैं गर्ज़, लफ्ज़ है गरज़। हम बोल देते हैं शर्फ़, लफ्ज़ है शरफ़। हम बोल देते हैं सिफ़त, लफ्ज़ है सिफ़त। तो ये अब आप किसी को समझाने बैठेंगे तो मुश्किल हो जाएगी। लेकिन अगर किसी में जुस्तजू होगी, किसी में तमन्ना होगी, तो वो यकीनन वो कहेगा क्या बात है, आपने तो मेरा दिमाग रोशन कर दिया। जैसे मैंने ये लफ्ज़ पढ़ा
تو مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ یار میرے جو لفظوں کا ذخیرہ ہے اس میں آج ایک نئے اور انوکھے لفظ کا اضافہ ہو گیا ہے۔ اچھا، پھر ایک اور چیز میں آپ سے عرض کرنا چاہوں گا کہ بہت سے دوست جو میرے ٹیلی ویژن چینلز سے جن کا تعلق ہے، وہ اب جس قسم کے اینکرز، خاص طور پہ خواتین کی بات میں اس لیے کرنا چاہوں گا کہ ان کا فیمیل اینکرز نام نہاد جو ہے، ان کا میزبان جس کو ہم گئے ہو گئے میزبان، ارے یہ میزبان کیا بلا ہے، ان کو نہیں پتہ ہوگا۔ آپ ان کو مشکل لفظ جو ریسرچ کا سیکشن ہے یا وہ لوگ جو خبریں بناتے ہیں، اگر انہیں مشکل لفظ کو لکھ کے دے دیں گے تو وہ اسے ادا نہیں کر پائیں گے۔ لہٰذا ایک مشکل لفظ کیا، عام روزمرہ زندگی کے۔ اچھا، اب آپ اس کی وجہ کیا ہے جاننا تو چاہیں گے نا یار، اس کی وجہ کیا ہے کہ پہلے ہم جو ہمارے ٹیلی ویژن انڈسٹری کے لوگ تھے، خواتین تھیں، مرد تھے، ریڈیو کے لوگ تھے، یہ سب صاحبان علم ہوتے تھے۔ ان میں جستجو ہوتی تھی، خواہش ہوتی تھی جاننے کی کہ یہ لفظ ایسے ہے تو ایسے کیوں ہے، اس کی جڑ کیا ہے، اس کی روٹ کیا ہے، لفظ کہاں سے آیا ہے۔ وہ اہلیان علم کے پاس بیٹھا کرتے تھے، ان سے استفادہ کرتے تھے۔ اور آج میں ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا، لاہور کا ایک سیدھا سا ایک علاقہ ہے سید پور، تو جناب ایک جو نیوز کاسٹر صاحبہ تھی وہ لفظ بول رہی تھی سید پور۔ اچھا، اب یہ اس کا تعلق یقینی طور پہ علم کے ساتھ بھی ہے کہ آپ اپنے شہر کو کتنا جانتے ہیں، لیکن آپ کو نہیں پتہ تو پڑھنے سے پہلے آپ کسی سے ضرور پوچھ لیجئے۔ اب یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ پوری جو ایک ٹیلی ویژن کی اور ریڈیو کی جو انڈسٹری ہے وہ ایک بحرانی کیفیت میں ہے۔ لوگ لفظوں کو جاننا نہیں چاہتے، لوگ لفظ پڑھتے نہیں۔ اچھا، اس کی وجہ یہی کہ پڑھتے نہیں۔ پڑھتے کیوں نہیں؟ خواتین کا کیا ہے، مطلب بال اپنے اچھے کر لیے، اپنا میک اپ اچھا کر لیا، کپڑے اچھے پہن لیے، بس یہ کچھ کر لیا تو بڑا تیر مار لیا۔ ایسا نہیں ہوتا۔ میں دیکھ رہا ہوں کتنے ہی سالوں سے کتنی ہی خواتین اس فیلڈ میں آئیں اور آنے کے بعد آؤٹ ہو گئی۔ وہ اس میں ایک جو چینلز کے اندر کی ایک فضا ہوتی ہے اس کا بھی بڑا عمل دخل ہے کہ لوگ شاید چہرہ دیکھ کے آپ کو ایک اہم سیٹ پہ، ایک اہم جگہ پہ بٹھا دیتے ہیں، اور اس کا آؤٹ پٹ کیا ہے، اس کا نتیجہ کیا ہے، اس طرف ان کا دھیان نہیں ہوتا۔ ہونا تو چاہیے۔ اب یہ بیشتر جو آپ کو یہ جو اینکرز ہیں جو اپنے آپ کو بڑی 30 مار خان سمجھتی ہیں، یقین کیجئے ان میں سے بیشتر ان تقاضوں پہ پورا نہیں اترتی جو ایک اینکر کے لیے، ایک میزبان کے لیے، ایک پریزنٹر کے لیے لازم ہے، جو ضروری ہے۔ اس کے لیے سب سے اہم چیز ظاہر ہے آپ کی آواز ہے، اور اس کے ساتھ آپ کا تلفظ، آپ کا لب و لہجہ، آپ کی ادائیگی، لفظ کو اس کی پوری سچائی کے ساتھ ادا کرنا، یہ ساری چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں۔ لیکن جب توجہ ہوگی کہ میں اسکرین پہ کیسا لگ رہا ہوں یا لگ رہی ہوں، تو سارا دھیان اس طرف ہوگا، تو پھر بات نہیں بنے گی۔ اچھا بھی لگنا چاہیے، اچھا سنائی دینا چاہیے ضرور، یعنی اگر آپ ریڈیو کی بات کریں، لیکن یہ ہے کہ محض ایک خالی ڈھول نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آپ ریڈیو پہ آپ اگر براڈ کاسٹنگ کر رہے ہیں، اگر آپ ٹیلی ویژن پہ پروگرام پیش کر رہے ہیں، تو پھر آپ کو صرف اپنا چہرہ ہی نہیں، آپ کو اپنی ادائیگی، آپ کو اپنی پیشکش، آپ لفظوں میں کتنا ان کو ان کی حقیقت کے ساتھ بیان کر سکتے ہیں، اور اس لفظ جیسے سنگر ہوتا ہے، مثلاً دل میں ایک لہر سی اٹھی ہے اب آپ اس کو اگر سنیں گے غلام علی خان صاحب کی آواز میں تو اس کا ایک الگ اس کی تاثیر ہوگی۔ اس کو تصور خانم جی نے بھی گایا، ان کو سنیں گے تو شاید آپ کو غزل کے اعتبار سے اس میں وہ چاشنی محسوس نہ ہو۔ وجہ یہ ہے
कि तसव्वुर खानम गज़ल की गायिका नहीं है। अच्छा खान साहब, फिर लहर को आप देखें, एक सिंगर के तौर पे लहर की क्या क्या वो शक्लें आपको निकाल के दिखाते हैं, इसलिए कि उन्हें इल्म है, मौसीकी पे अबूर है, वो अंदर से फील करके, पूरा महसूस करके उस चीज़ को बयान कर सकते हैं। तो बात हो रही थी इंटरव्यू की, और फिर बात कहाँ से कहाँ निकल गई। ये सारी चीज़ें जो हैं ये एक दूसरे के साथ चूँकि इनका ताल्लुक़ है, लिहाजा अगर आप इसमें टेलीविज़न इंडस्ट्री में हैं, आप कहीं प्रोग्राम करते हैं या करना चाहते हैं, या आप अभी छोटे हैं, पढ़ रहे हैं, आप मैस कम्युनिकेशन के स्टूडेंट हैं, तो भाई आप सीखिए ज़रूर। छोटी छोटी बातें होती हैं जो आपके करियर को